आदाब व तस्लीमात दोस्तों, मैं हूं ज़वार हुसैन कॉमरेड। एक खुशगवार तब्दीली के साथ अपने पुराने गेटअप के साथ मैं दोस्तों के साथ हाज़िर हूं। बात करेंगे पोस्ट फेसबुक की मेरी गुज़श्ता रोज़ की एक पोस्ट जो असलम गुरदासपुरी साहब के हवाले से लिखी गई थी और जिसमें ज़िक्र था कि पार्टी के बानी रहनुमा बानी शहीद ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो के साथी और जिन्हें मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने अपना भाई करार दिया था, पार्टी से उनकी दूरी की क्या वजूहात थी। तो आज हम उसी पे ये व्लॉग के ज़रिए बात करेंगे। मैंने लिखने की बजाय कोशिश की है कि व्लॉग में आप दोस्तों से बात कर ली जाए। तो दोस्तों उसमें मैंने मुख्तसर सा आपको उस पिछली जो मेरी किस्त थी गुरदासपुरी साहब के हवाले से जो लिखी गई है उस पर भी हम थोड़ा सा उसको ज़िक्र कर लेते हैं। उसमें मैंने ये कहा था कि गुरदासपुरी साहब जो थे उनकी मुलाकातें शहीद ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो से पार्टी के क़याम से कबल ही फ्लैटी होटल में तालिब इल्म की हैसियत से शुरू हो गई थी। फिर जब पार्टी का तसीसी इजलास हुआ तो गुरदासपुरी साहब ने वहाँ पे नज़म पढ़ी थी सोशलिज़म, जिस पे उन्हें कायदे अवाम ने शायर अवाम का ख़िताब दिया था। और उसके बाद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की मुलाकात का मैंने ज़िक्र किया कि वो 70 क्लिफ्टन में जनाब गुरदासपुरी साहब ठहरे हुए थे। तो मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो स्टूडेंट थी, उन्होंने पता चला कि कोई यहाँ शायर ठहरे हैं तो वो इतला देकर गुरदासपुरी साहब से मिलने आई और आते ही कहा कि हमें पता चला है यहाँ कोई पोइट हमारा आज का मेहमान है, तो मैं पोइट्री पे आपसे बात करना चाहती हूँ। तो ये पहली मुलाकात थी। इस पहली मुलाकात में ही गुरदासपुरी साहब ने इतनी इंटेलेक्चुअल गुफ्तगू की पोइट्री के हवाले से जो मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो को बहुत मुतासर की और मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने उनको वही भाई करार दे दिया अपना। तो ये सिलसिला आगे बढ़ा ज़ियाउल हक़ के दौर में जदोजहद का ज़माना। फिर हम आते हैं 88 पे, जिस पे हमने पिछली पोस्ट को छोड़ा था। तो दोस्तों 88 में असलम गुरदासपुरी साहब जो हैं वो MP इलेक्ट हुए और इलेक्ट होते ही जब वो असम्बली में पहुँचे तो पंजाब असम्बली के फ्लोर पर उन्होंने ये मुतालबा किया, बल्कि एक इज्तिमाई तौर पे रिक्वेस्ट की गई असम्बली के फ्लोर पे कि ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो के लिए एक फातहा ख़्वानी की जाए। असम्बली का ये इफ्तिताही इजलास है, लेकिन उसकी मुखालफत मुस्लिम लीग नून ने बहुत शदीद की। ये जो मैं आपको बातें शेयर कर रहा हूँ ये गुरदासपुरी साहब ने अपनी ऑटोबायोग्राफी में लिखी है, उसी से मैं कोट कर रहा हूँ। तो गुरदासपुरी साहब जो थे वो बड़े इमोशनल हो गए कि ये तो होगी, लेकिन नून लीग ने ये कहा जो अक्सरियत में थी कि हम इससे नहीं होने देंगे, चूँकि ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो ने पाकिस्तान तोड़ा था और पाकिस्तान तोड़ने वाले के लिए हम इस फ्लोर पर फातिहा ख़्वानी नहीं होने देंगे। तो गुरदासपुरी साहब एक कमिटेड और ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो के करीबी साथियों में थे। उन्होंने इस पर बहुत ज़बरदस्त स्टैंड लिया। उन्होंने कहा कि ये मामला जो है ये तो मैं नहीं ख़त्म करने दूँगा और ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो पे ज़रूर फातिहा ख़्वानी होगी। खैर ये मामला जो है मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो तक पहुँचा। तो दोस्तों उस वक़्त जो पार्टी की क़यादत थी 88 की असम्बली में और पार्टी की मरकज़ी क़यादत में भी जो पॉलिसी साज लोग थे, उनके लिए ये एक बड़ी शौक बात थी कि जो बात हम नहीं कर सके वो असलम गुरदासपुरी साहब जो हैं वो असम्बली फ्लोर पे करना चाहते हैं और उनकी पॉइंट स्कोरिंग हो रही है। दूसरी तरफ जो मुक़तदरा के अदारे थे उनके लिए ये एक पटवारा बॉक्स खुलना था कि अगर ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो पे फातिहा ख़्वानी होती तो उसके बाद एक डिबेट शुरू होती जिसमें फ़ौज का किरदार डिस्कस होता, मार्शल लॉ डिस्कस होता, ज़ियाउल हक़ डिस्कस होता। तो ये बड़ा एक ख़तरा मोल लेने वाली बात थी। तो अस्करी इदारों की तरफ से भी जो उनके पे रोल पे पार्टी में बहुत बड़े बड़े नाम थे, उसमें सदर पाकिस्तान जो बने फ़ारूक लगारी भी थे, उसमें और भी नाम थे। एक बहुत बड़ा नाम वो भी मरहूम है, वो भी उसमें शामिल थे मुखालफत करने वालों में कि ये तो कद बढ़ रहा है असलम गुरदासपुरी का सियासी ये बात करके। मीटिंग हुई जिसमें गुरदासपुरी साहब भी थे। तो उस मीटिंग में शहीद बीबी ने गुरदासपुरी साहब को मीटिंग से बाहर भेज दिया और जब मीटिंग ख़त्म हुई ज़ाहिर है कि सब ने शिकायत की होंगी, बड़े बड़े कद्दावर शख्सियात, उनके लिए असलम गुरदासपुरी एक खौफ की अलामत थी उनकी सियासत के लिए कि ये बीबी के करीब हैं, नीट एंड क्लीन सियासत है, कुर्बानियाँ हैं, इलेक्ट हो गए हैं, ये तो हमें ले दे जाएंगे। तो खैर मीटिंग के ख़ात्मे के बाद बीबी शहीद ने उनको बुलाया, गुरदासपुरी साहब को अपने पास, उनसे बात की।
تو گرداسپوری صاحب نے کہا کہ بیوی مجھے اس پہ سٹینڈ لینے دیں، میں یہ یقین سے کہتا ہوں کہ جب یہ بات شروع ہوگی تو نون لیگ بھی ہمارے پاؤں پڑے گی، اور جو ہمیں روکنا چاہتے ہیں طاقتور ادارے وہ بھی ہمیں کہیں گے کہ خدا را اس پہ بات نہ کیجیے۔ اینی ہو گرداسپوری صاحب کو بیوی نے اجازت دے دی۔ تو جب گرداسپوری صاحب نے پنجاب اسمبلی میں وہ قرارداد پیش کی تو آپ یقین کیجیے قرارداد پیش ہوئی اور اس کے بعد بحث و مباحثہ ہونا تھا، تو جتنے بھی مقتدرہ کے لوگ تھے اور پالیسی ساز نون لیگ کے تھے وہ پاؤں پڑ گئے بی پی کے بھی اور گرداسپوری صاحب کے بھی کہ آپ اس ایشو پہ بات نہ کیجیے۔ اب 90 کا الیکشن جب آتا ہے تو وہی جو لیڈرشپ اسلم گرداسپوری صاحب کو خطرہ سمجھتی تھی، اس لیڈرشپ نے اسی دوران 86 کے بعد جب بھی آئی ہیں ایک یہ بھی مکاری اور چلاکی کی جو گرداسپوری صاحب نے اپنی ایک تقریر میں ذکر کیا تھا۔ تو جو پارٹی کی لیڈرشپ تھی جو گرداسپوری صاحب کو خطرہ سمجھتی تھی اپنی سیاست کے لیے، انہوں نے گرداسپوری صاحب بولڈ قسم کے دبنگ قسم کے بندے تھے، شہید بی بی پر جو تنقیدی بات کرنی ہوتی، پارٹی میں جو تنقیدی پوائنٹس جو تھے وہ ڈسکس کرنے ہوتے تو وہ بجائے خود بات کرنے کے اسلم گرداسپوری صاحب سے کہا کرتے تھے کہ آپ یہ بات بی بی سے کیجیے۔ اس طرح وہ خود تو صاف بچ نکلتے تھے بی بی کی نظروں میں آنے سے، لیکن گرداسپوری صاحب کو بی بی کی نظروں میں ایک برا انسان یا ایک بہت زیادہ تنقید کرنے والا اور بلا وجہ کی تنقید کرنے والا شخص بنا کر سیاستدان بنا کر پیش کر دیا، اور یہ بھی پراپوگنڈا کیا جاتا کہ یہ بڑے گھمنڈ میں ہیں، یہ سمجھتے ہیں کہ ذوالفقار علی بھٹو کا میں ساتھی ہوں، تو ان کو اتنی اسپیس نہ دی جائے سیاست میں۔ تو 90 کا جب الیکشن آیا تو اس میں ٹکٹ کے حوالے سے جو پالیسی ساز لوگ تھے وہی تھے جو سازشیں کر رہے تھے، انہوں نے گرداسپوری صاحب کو کبھی ٹکٹ دیتے تھے پارٹی کی اور کبھی واپس لے لیتے تھے۔ تو اسی دوران گرداسپوری صاحب جو تھے وہ بہت دل برداشتہ ہوئے اور ان سے رابطہ ہوا۔ احد ملک جو پیپلز پارٹی میں تھے بعد میں وہ چلے گئے تھے نون لیگ میں، ان فلم ساز بھی تھے، ایم پی اے تھے، ان کی وساطت جو ان کے پرانے دوست تھے گرداسپوری صاحب کو ٹریپ کیا گیا، شہباز شریف نے ٹریپ کیا اور یہ کہا گیا کہ جناب آپ کو ٹکٹ نہیں ملا، آپ کی شان شان آپ اس پارٹی میں آئیں، جس طرح بھی آپ چاہیں گے اس پارٹی کو آپ بنائیے اپنی آئیڈیالوجی کے حوالے سے۔ تو وہ ٹریپ ہوئے گرداسپوری صاحب، اور یہ ایک بڑی تاریخی بات ہے کہ وہ پریس کانفرنس کسی بڑے ہوٹل میں کر رہے تھے، وہاں شہباز شریف بھی موجود تھے اس پریس کانفرنس میں۔ انہوں نے کہا کہ ہم نے بھٹو کا ساتھی جو ہے نون لیگ میں شامل ہو گیا، بے نظیر کو ساتھی چھوڑ رہے ہیں ذوالفقار علی بھٹو کے۔ تو اسی پریس کانفرنس میں بڑے معروف فیملی جرنلزم کی فاروقی فیملی، اس کے ایک بڑا نام ان کی فیملی میں سے جو روزنامہ آواز کے نیوز ایڈیٹر ہیں جناب خالد فاروقی صاحب پریس کانفرنس میں موجود تھے جب گرداسپوری صاحب نے یہ اعلان کیا۔ ان میں ظاہر ہے کہ تنقید بھی کی پارٹی میں ان کے ساتھ جو ہو رہا تھا، تو خالد فاروقی صاحب نے یہ کہا کہ آپ سوال کیا کہ آپ پارٹی تو چھوڑ رہے ہیں تو کیا آپ مستقبل میں اپنا مذہب بھی چھوڑ دیں گے؟ چونکہ آپ کے بارے میں یہ رائے ہے کہ جس طرح مذہب کے بارے میں عقیدہ رکھتے ہیں لوگ، اسی طرح آپ پارٹی کے بارے میں ایک سیاسی عقیدہ رکھتے ہیں۔ اس بات کو بڑا ہنٹ کیا اور بڑا پریشان کیا گرداسپوری صاحب کو۔ اسی دوران جب وہ گھر واپس لوٹے ہیں تو پیپلز پارٹی کے جو ورکرز تھے وہ مظاہرہ کر رہے تھے، ان ورکرز کو بھیجا گیا تھا گرداسپوری صاحب کے اینٹی، لیکن وہاں جب ایموشنل صورتحال ہوئی تو کارکنوں نے یہ مطالبہ کیا کہ گرداسپوری صاحب پارٹی میں واپس آئیں، ورنہ ہم 24 گھنٹے ادھر بیٹھے رہیں گے ان کے گھر کے سامنے بستامی روڈ سمن آباد میں۔ گرداسپوری صاحب جب آئے ہیں تو بڑے ہی ایموشنل کیفیت تھی، پارٹی ورکرز ان سے گلے ملے ہیں اور وہ ایموشنل ہو کر انہوں نے کہا کہ میں نے بڑا غلط فیصلہ کیا۔ چند منٹوں گھنٹوں کی بات ہے، تو اگلے دن یہ ایک خبر نشر ہوئی شائع ہوئی اخبارات میں، اور مزہ دیکھیے کہ نون لیگ نے اس وقت کی مسلم لیگ نے اس خبر کو اتنا ہائی لائٹ کروایا اس وقت
میڈیا کو جس طرح وہ منفی یوز کرتی تھی گرداس پوری صاحب کی شمولیت کو، کہ وہ لوگوں کے ذہن میں باتیں راسخ ہو گئیں گرداس پوری صاحب کے حوالے سے کہ یہ تو اینٹی بھٹو ہیں اور اتنے شدید مخالف ہیں اور اتنی شدید نفرت کرتے ہیں پارٹی کے ساتھ، یہ پراپیگنڈا کیا گیا تھا۔ تو خیر وہ اگلے دن گرداس پوری صاحب کی واپسی ہو گئی۔ تو اس کے بعد کیا ہوا یہ میں آپ کو اپنے اگلے ولاگ میں آپ سے بات کروں گا۔ اپنا بڑا خیال رکھیے۔ اسلم گرداس پوری صاحب کے بارے میں بہت سی باتیں آپ سے کرنی ہیں، ایک دو اور ولاگ ہم کریں گے۔ تو گرداس پوری صاحب کو ٹریبیوٹ کے لیے یہ ولاگ ہے۔ اپنا بڑا خیال رکھیے۔